शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। पता नहीं मैं बलूचिस्तान में कुदरती बारिश और सैलाब से अपनी इस पॉइंट ऑफ ऑर्डर को शुरू करूं या बलूचिस्तान में हाल ही में खून में लथपथ लाशों और उसके रद्द अमल में चाहे वज़ीर आला हाउस के बाहर एहतजाज या खरान में मेरी माँ और बहनों ने 2 अगस्त को अपने 2 फर्जिंदों और तीसरे फर्जिंद के लापता होने पर जो मातमी रात गुजारा उस पर एहतजाज करूँ। जनाब स्पीकर साहब, आपके तीनों पॉइंट रिकॉर्ड में आ गए? नहीं सर, वो तो देखेंगे। ये पॉइंट देखें, 2 चीज़ें हैं। जनाब स्पीकर साहब, हमारी बहुत सी तवक्कुआत ये हैं कि गुज़िश्ता हुकूमतों में बलूचिस्तान के बहुत से मामलात को नज़रअंदाज किया गया। बलूचिस्तान में एहतजाज के सिलसिले चलते रहे और हमने इस तमाम एहतजाजी अमल में अपने जितने भी एहतजाज करने वाले दोस्त साथी थे उनका भरपूर साथ दिया। हमारी ख्वाहिश, हमारी बल्कि ये मकसद होना चाहिए कि जो इस वक्त हुकूमत है, इस हुकूमत के दौर में लोग नाली, सड़कों, प्रेस क्लब, वज़ीर आला हाउस, गवर्नर हाउस या हाई कोर्ट के सामने, बलूचिस्तान हाउस के सामने एहतजाज करते हुए नज़र नहीं आने चाहिए थे। इनके दुखों का और दर्द का मदावा हमें और आपको करना है। जनाब वाला, मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, जो ज़ियारत का वाक़या हुआ इतना ही दिलखराश था, उस वाक़े के रद्द अमल में जो लोग, जो 10 से 15 के करीब अफराद जो हैं जिनकी लाशें, मसशुदा लाशें मिली, उसके रद्द अमल में जिन लोगों ने एहतजाज किया, उनका एक बहुत ही सिंपल सा मुतालबा है और वो खुद यही चाहते हैं कि ये चीज़ें वाज़ेह होनी चाहिए कि क्या गलत हुआ है, क्या सही हुआ है। वो ये है कि एक वफाक की सतह पर एक जुडिशल कमीशन बनाई जाए, एक जो है बहुत बड़ी नेशनल कमीशन बनाई जाए, ताकि बलूचिस्तान में ये अमवात का, लाशों का, मसशुदा लाशों का और ये जो कबायली तर्ज की कानून हमारे सूबे में अब नाफिज हो गए हैं, जहाँ पर कानून को, आहीन को पर्दा रखकर हम अदले का बदला ले रहे हैं। अगर आप 1 मारते हैं तो मैं आपके 5 मारूंगा, आप 10 मारते हो तो मैं आपके 20 गिरा दूंगा। ये वाली जो ये रियासत और रियासती इदारों और मेरे ख्याल में जो भी जिनके जहन में ये वाली चीज़ है कि ताकत के जोर पर लोगों में खौफ राज फैला के, ये जनाब वाला मुनासिब नहीं है। हमें इस बात का अंदाज़ा है, सूबे के अंदर सिक्योरिटी के हालात बड़े मखदूश हैं, बलूचिस्तान के अंदर हालात बहुत गंभीर हैं, लेकिन हम सबसे इल्तिजा करते हैं कि रियासतें और रियासती इदारे कबायली सोच के तहत काम नहीं करती, वो ये आहीन के तहत काम करती हैं और आहीन ने सबके लिए एक रूल और एक फ्रेमवर्क दिया हुआ है। आप कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 9 उठा लें जो फ़र्द की सलामती के हवाले से है, कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 10 उठा लें जो गिरफ्तारी और नज़रबंदी के खिलाफ है। तो हम अपील करते हैं जनाब वाला कि आज आप इंटरवीन करें। आज दुम्मड़ साहब भी गए हैं, दूसरे भी गए। दुम्मड़ साहब, ये बच्चे जो अभी तक, बच्चियां हमारी माएँ बहनें बैठी हुई हैं 15 दिन से वज़ीर आला हाउस के बाहर, इसका खात्मा आप ही करवा सकते हैं। एक रूलिंग दे दें, जो 27 जुलाई को एक जुडिशल कमीशन प्रोविंशियल सतह पे बनी है, आप एक रूलिंग दे दें। हमें क्या है कि जी वफाकी सतह पर भी एक जुडिशल कमीशन बना दें। उनका मुतालबा यह है कि सूबे के सतह पर जितनी भी कमीशन और कमेटियां बनी, उन्होंने उनके दुख का मदावा नहीं किया। दूसरी बात यह है कि जनाब वाला, जिस दिन मैं खरान में था, रात के 2 बजे फायरिंग की आवाज़ आई। मैं वहाँ सैलाब ज़दगान के देखने के लिए, खैर खुदा की मेहरबानी, खरान में सैलाब ने इंसानी जानों का नुकसान नहीं किया है, लेकिन माली तौर पर 2 से 3 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। तो मैं इसी ख्याल में कि हम जाके अपने इलाके में लोगों की तकलीफ और मुश्किलात के साथ सुनेंगे, उनको देखेंगे। और रात के 2 बजे फायरिंग होती है, 1-2 घंटे के बाद पैगामात चलते हैं कि हाजी सनाउल्लाह शाहवानी साहब के घर पर दावा बोल दिया गया। मैं सुबह सवेरे जब उसके घर में पहुंचता हूं तो उसके 3 बेटे जनाब वाला उठाए गए हैं। छत के ऊपर खून है, जमीन के ऊपर खून है, दीवारों पे खून है। आजी साहब, आपके बच्चों ने क्या जुर्म किया था? तो मैं इसके सामने, आजी साहब के सामने मलामत हुआ। उसके यही 2 बच्चे जो हैं, उसका एक बेटा आज से 2 महीने पहले मारा गया है। उसके यही 3 बेटे मेरे साथ आज से 2 महीने पहले DIG के कमरे में बैठे हुए थे, अपने भाई की हवाले से कि जी उसके कातलों को गिरफ्तार करें, बजाय अपने भाई के कातलों की गिरफ्तारी के। जनाब वाला, रात गए 3 बजे चापा मारा गया। मैंने वहां पर उस वक्त IG साहब से बात करने की कोशिश की, बात नहीं हुई। वजीर आला साहब से बात करने की कोशिश हुई, नहीं हुई। इन्होंने बाद में कॉल किया, फिर IG साहब ने मुझसे बात की। मैंने कहा, अगर आपको ये 3 बच्चे चाहिए थे, आपको क्वेटा से 300 लोग भेजने की जरूरत क्या है? हम पे लोगों का अभी तक एतमाद है। मैं अगर हाजी सनाउल्लाह शाहवानी को कहता कि तुम्हारे 3 बच्चे मुझे कुर्बान करने के लिए चाहिए, मैं आपको ईमान से कहता हूं हाजी सनाउल्लाह मुझे दे देता, मैं आपके हवाले कर देता। ये कहां की बदमाशी है कि आपके पास कानून और आईन के मुताबिक, अगर वो घर में सोए हुए थे, जंगल में छुपे हुए नहीं है, किसी रेगिस्तान में नहीं थे, किसी पहाड़ में नहीं थे, अगर वो मफरूर होते किसी दहशतगर्द अदालत से, किसी जगह पर उनके खिलाफ FIR था, फिर आपको इजाजत है जनाब वाला, आप कहते कि हमने जाके उनके साथ मुकाबला किया। घर में सोए हुए बच्चों को
آپ اٹھا کے لے جاتے ہیں اور جب 2 لاشیں آپ واپس بیچتے ہیں کہتے ہیں آپ نے انہوں نے ہمارے ساتھ مقابلہ کیا ہے، اسی لیے 2 مارے گئے، تیسرا بچہ جو ہے ابھی لاپتہ ہے اور اس کی لاش بھی پتہ نہیں زندہ ہے یا مردہ ہے، اور ان کے خلاف جو بھی آپ ایف آئی آر بناتے ہیں۔ جناب والا، جب سی ٹی ڈی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جب بنا، ہم نے کہا کہ ایسا تو نہیں ہے کہ یہ فیس ماسک ہے۔ دیکھیں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا نام لے کر اگر ہم بلوچستان کے اندر، میں تو سمجھتا ہوں شاید کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے لوگ، یہ کہ بلوچستان کے لوگ ہم بیچاروں میں اتنی سکت نہیں ہے، وہ بھی اپنے پاؤں تھوڑا سا بہت احتیاط کے ساتھ، میں نہیں کہتا ہوں ڈرتے ہیں، وہ احتیاط کے ساتھ دوسروں کی چادر اور چاردیواری کی طرف بڑھاتے ہیں، لیکن اگر جو ادارے بلوچستان کے اندر ابھی تک وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم تشدد کے ذریعے سے، مسخ شدہ لاشوں کے ذریعے سے، لوگوں کے گھروں سے پلانٹ کر لوگوں کے بچوں کو خاران میں جناب والا تلور کی شکار دن میں 3 نہیں ہوتے، آپ 3 بچے اور 3 معصوم نوجوان اٹھا کے وہاں سے لے جاتے ہیں، یہ کوئی شکار کھیلنے آپ آئے ہیں؟ کوئی جانور تھے؟ انسانوں کے ساتھ یہ سلوک کب تک کریں گے؟ کل میرے گھر پر آ جائیں گے جناب بھائی میری ضرورت ہے، کسی اور کی ضرورت ہے، ہم آپ کو اپنے بچے دینے کے لیے تیار ہیں، خدا رسول کے لیے لسٹ پیما کریں کہ بلوچستان کے 5000 نوجوان مجھے چاہیے، تفتیش کے لیے چاہیے، تحقیق کے لیے چاہیے، مجھے ان سب سے خطرہ ہے، یہ سب دہشت گرد ہیں، ان کے ذہنوں میں فطور ہے، ہم اپنے 5000 نوجوانوں کو کہیں گے بھائی آ جائیں، یہاں کر گونتاناما بے جیسی ایک جیل بنی ہوئی ہے، سب کو لے جائیں تفتیش کریں، لیکن یہ خوف و ہراس کو ختم کرنے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ یہ بلوچستان میں کب تک چلے گا؟ اور جناب والا 27 جولائی کی جو کمیشن بنی ہے، اس کمیشن کو دومر صاحب، اس کمیشن کو بجائے سب ہمارے محترم گئے ہیں کہ انہوں نے اپنا احتجاج ابھی تک ختم نہیں کیا ہے، آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی غلط مطالبہ نہیں کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ صوبے کی سطح پر بجائے آپ وفاق کی سطح پر ایک کمیشن بنائیں۔ اتنے چھوٹے سے مطالبے کے لیے ہم نے 15 دن سے بیمار، بوڑھی، غمزدہ، تکلیف میں مبتلا اپنی ماہوں، بہنوں، بیٹیوں کو چھوڑا ہوا ہے کہ وہاں بیٹھے رہیں۔ اتنی بے حکومتیں کہاں ہوتی ہیں؟ یہ جام صاحب کے وقت میں تو ہم کہا کرتے تھے، ہم نے 1 دن انتظار کیا، 2 دن انتظار کیا، 3 دن انتظار کیا کہ بھائی خدا کے لیے شاید کوئی نیند سے اٹھ جائے گا، یہ کوئی طریقہ کار ہے؟ مجھے پتا یہ پارٹیوں کی پالیسی ہے کہ اس دفعہ مفاہمتی طرز حکومت چلانی ہے، میں بھی اگر بہت سی چیزوں پہ خاموش رکھ کبھی رہتا ہوں، یہ اجتماعی طور پر پالیسی ہے کہ ہم بہت سی چیزوں پہ تھوڑا بہت کہتے ہیں یار چھوڑو، شاید 1 دن کی غلطی ہو گئی، 2 دن کی غلطی ہوئی، لیکن اپنے بچوں کے لیے، اپنے بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے، اپنی ماؤں کے لیے یہ نہیں کر سکتے، یہ ختم ہونا چاہیے یہ سلسلہ، اور یہ سلسلہ اگر آگے چلے گا اس کا کوئی حل ہونا چاہیے، کوئی اصول بننے چاہیے۔ میں نے یہی دوبارہ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر بلوچستان کے 50,000 نوجوانوں کی فہرست آپ کے ساتھ ہے، سب کے ذہنوں میں فطور ہے، سب اپنی خود مختاری چاہتے ہیں، اپنے وسائل پر اختیار چاہتے ہیں، اپنی ایک حاکمیت چاہتے ہیں، اپنی دستار کی بحالی چاہتے ہیں، بلوچستان پہ خوبصورت راج چاہتے ہیں، اگر آپ سب کو جو ہے لے جانا چاہتے ہیں، ان کی فہرستیں آویزہ کریں، ہم ایک ایک کر کے دے دیں گے، ان کی ماؤں کے سامنے ان کو ذبح نہ کریں، ان کی ماؤں کے سامنے ان کو چھلنی نہ کریں، ان کے ماؤں کے سامنے ان کے کپڑے نہ اتاریں۔ یہ تکلیف اور مشکل جو ہے بلوچستان کے لوگوں کو کب تک دیں گے؟ کیسے بلوچستان کے حالات سدھر جائیں گے؟ کیسے بلوچستان میں امن آئے گی؟ ہماری تقریروں سے، ہماری جو ہے یہاں پر ایک دوسرے کو تعریف کرنے سے؟ بلوچستان میں غلط کچھ ہو رہا ہے، اس غلط کو ہم نے سمجھنا چاہیے اور اس کو درست کرنا ہوگا۔ دوسری بات، یہاں پر گورنمنٹ ٹیچرز ایسوسی ایشن آئینی کے دوست میرے بیٹھے ہوئے ہیں، آج سے 1 مہینے، دومر صاحب آپ فائنانس منسٹر بھی رہے ہیں، آپ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں رہے ہیں، کوئی 78 کروڑ یا 75، ایک منٹ میں ختم کر لوں، آپ بات ایک منٹ میں ختم کر رہا ہوں۔ 78 کروڑ روپے کس چیز کے لیے؟ جناب والا، یہ جو ہمارے معزز اساتذہ ہیں، یہ جب بھرتی ہوئے تھے، گریڈ جے وی ٹی جو گریڈ 9 میں پاکستان کے تمام صوبوں میں، پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں اور سندھ میں جے وی ٹی کے گریڈ 14 ہیں، تو یہ کوئی چاند ہے، کوئی مارس ہے، یہ کوئی صومالیہ ہے، ایتھوپیا ہے، یہ کون سا ملک ہے کہ یہاں پر آپ نے الگ قانون بنایا ہے؟ یہاں کا استاد کو جھاڑو والے گریڈ دے دیا آپ نے، چپراسی والے گریڈ پہ آپ اس کو کہتے ہیں کہ آپ میرے بچوں کو جو ہے انجینئر بنائیں، سائنٹسٹ بنائیں، قابل استاد بنائیں، کہاں سے بنیں گے؟ گریڈ 14 کا جے ای ٹی ہے، پورے پاکستان میں گریڈ 16 ہے، اگر میں غلط ہوا جناب والا میرا استعفیٰ آپ یہاں پہ لکھ لیں، آپ ان سے نوٹیفکیشن منگوائیں، رولنگ دے دیں، نالی کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں 18 جولائی سے، میرے بھائی نصیب اللہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو اس بات کا علم ہے، 18 جولائی سے پریس کلب کی گندی نالی کے سامنے پہلے بیٹھے ہوئے تھے،